फैसलाबाद में रात गए और सुबह सवेरे बादल बरस पड़े। फैसलाबाद के मुतअद्दिद इलाकों में 70 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश। इलामा इकबाल कॉलोनी में सबसे ज्यादा 77 मिलीमीटर बारिश हुई। गुलाम मोहम्मदाबाद में 77 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। डोगर बस्ती में बारिश 72, जेल रोड पर 71 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। आइंदा 24 घंटों में मजीद बारिश की पेशगोई। शहर की अहम शाहराहें बारिशी पानी से भर गईं। वासा का फील्ड स्टाफ मुतहर्रिक, मशीनरी फॉल कर दी गई। मॉनसून का 8वां स्पेल 14 तबक रोशन करने लगा। रात और सुबह होने वाली बारिश ने शहर पानी पानी कर दिया। इकबाल स्टेडियम और मलहका इलाके पानी में डूब गए। मकीनों की मुश्किलात बढ़ गईं। मॉनसून के नए स्पेल की पहली बारिश ही जहमत बन गई। फैसलाबाद इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खुल गया। निकासी आब न होने से सरगोदा रोड पानी में गुम हो गया। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। चंद घंटे की बारिश ने महीनों की मंसूबा बंदी की कली खोल दी। फैसलाबाद की शायद ही कोई सड़क पानी से खाली हो। शेखोपुरा रोड पानी से भर गया। निकासी आप न होने से ताजिर परेशान। फैसलाबाद की अहम तरीन सड़कें पानी में डूब गईं। शहर के मुतअद्दिद इलाकों से निकासी आप न हो सकी। जीटीएस चौक में हर तरफ पानी ही पानी। मोटरसाइकिल और गाड़ियां सड़क के बीचों बीच बंद होने लगी। झंग में दरियाई इलाकों का ज़राई रकबा सैलाब की नजर। मुतअद्दिद मोहताजात में 1.5 माह से जिंदगी मफलूज। दरिया चनाब में हेडमराला पर पानी की सतह फिर बुलंद होने लगी। हेडमराला पर मिकदार 93,000 क्यूसेक हो गई। इलाका मकीनों के लिए एक बार फिर खतरे की घंटी बज गई। झंग में सैलाबी सूरत-ए-हाल बागबानों पे भारी। अमरूद की फसल बुरी तरह मुतासिर। सैलाबी पानी, नमी और सूरज की तपिश ने फसल कब्ल अज वक्त तैयार कर दी। हर वक्त पानी होने के बायस पका फल उतारा ना जा सका। बहुत सारा कीमती फल सैलाबी पानी में बह गया। किसानों के मुताबिक बागात में 10% फल भी बाकी न रहा। अहमदपुर से आर के इलाके समुद्वाना में दरियाई कटाव में तेजी। सैलाबी पानी बस्ती बहलोल में दाखिल। अपनी मदद आप के तहत बनाया गया हिफाजती पुल बह गया। सैकड़ों एकड़ सरे रकबा दरियाई पानी डूब गया। बस्ती वली मोहम्मद झंडेर भी दरियाई पानी की जद में आने का खदशा। मकीनों में खौफ और हरास फैल गया। झंग के रिहायशियों ने हुकूमती अहकामात हवा में उड़ा दिए। पाबंदी के बावजूद नन्हे बच्चे सैलाबी पानी में नहाने लगे। मॉनसून में महंगाई के बादल की भी गरज चमक। चिन्योट में खाना बनाना इंतहाई मुश्किल हो गया। मुख्तलिफ ब्रांड्स के घी की कीमतों में 10 से 16 रुपए फी किलो का इजाफा। घी 534 से बढ़कर 550 रुपए किलो कर दिया गया। ऑयल की कीमतों में 10 रुपए तक इजाफा सामने आया। शहरियों का महंगाई पर काबू पाने का मुतालबा। मुर्गी भले कमजोर, कीमत फिर भी मुंह जोर। हफ्ते के आखिरी रोज भी चिकन 600 रुपए किलो फरोख्त। आलू के सरकारी निर्ख 80, प्याज के 65 रुपए फी किलो। टमाटर बाजार में 100 रुपए फी किलो तक बेचे जाने लगे। गिरां फरोश हर आइटम पर 10-20 रुपए इजाफी बटोरने लगे। टैक्स चोरी की रोकथाम के लिए बड़ा इकदाम। एफबीआर को किसी भी शनाख्ती कार्ड नंबर पर होने वाली बैंकिंग ट्रांजैक्शंस को चेक करने का इख्तियार मिल गया। स्टेट बैंक के बिल ताउन से ट्रांजैक्शंस की तफसीलात एफबीआर को फराहम की जाएंगी। एफबीआर ने टैक्स गुजारों को नए इम्तिहान में डाल दिया। 60 दिन में पासवर्ड तब्दील न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई। हजारों शहरियों के ऑनलाइन टैक्स प्रोफाइल के पासवर्ड्स मनसूख। अब ऑनलाइन प्रोफाइल खुलेगी ना इनकम टैक्स रिटर्न जमा होगी। टैक्स गुजार परेशान। असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट रेवेन्यू रिकवरी के लिए छुट्टी के रोज भी मुतहर्रिक। शाजिया रहमान ने रेवेन्यू अफसरान और फील्ड स्टाफ की मीटिंग बुला ली। जल्द रिकवरी के सख्त अहकामात जारी कर दिए। सियासी जमातों के सरबराहान के लिए माली गोशवारे जमा कराना लाजिम। इलेक्शन कमीशन की दीगर डेडलाइन में 4 रोज बाकी रह गए। चार्टर्ड अकाउंटेंट के जरिए से असासों की तफसीलात जमा होंगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सालाना आमदनी और
اخراجات کی تفصیلات شیئر کرنا ہوں گی۔ فیصل آباد کے شیخوپورہ روڈ کا کوئی پرسان حال نہ رہا۔ اہم ترین سڑک پر پڑے بڑے بڑے گڑھے مسائل کا سبب۔ بارش کے بعد کھڑا ہونے والا پانی مشکلات بڑھانے لگا۔ روڈ پر گاڑیوں کا پنچر اور خراب ہونا معمول بن گیا۔ ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہو کر رہ گئی۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کا ستھرا پنجاب پروگرام۔ صفائی کمپنیز کی شاہراہوں اور بازاروں کے بعد گلی محلوں پر خصوصی توجہ۔ المیزان ایسوسی ایٹس چک جھمرا میں متحرک۔ 14 یونین کونسلز اور شہری ایریا میں خصوصی صفائی مہم۔ ڈور ٹو ڈور کلیکشن کی جانے لگی۔ مزید مشینری ہائر کر کے میکینیکل سویپنگ، کوڑے کے بڑے ڈھیر ہٹائے جانے لگے۔ گوجرا کی توفیل کالونی کی کل سے بجلی بند۔ ٹرانسفارمر خراب ہونے سے بجلی کی سپلائی معطل ہوئی۔ فیض کو حکام 24 گھنٹے بعد بھی مرمت نہ کر سکے۔ گھروں میں پینے کا پانی بھی ختم۔ مکینوں کا پارا ہائی ہو گیا۔ ٹرانسفارمر کی خرابی کے خلاف سراپا احتجاج۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں لٹکتے تاروں کا مسئلہ حل نہ ہوا۔ اسلام پورہ میں شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئیں۔ مکین کہتے ہیں متعدد شکایات کی لیکن کوئی سنوائی نہ ہو پائی۔ حکام سے تاروں کی حالت درست کرنے کا مطالبہ۔ جھنگ میں مبینہ پولیس مقابلے میں اشتہاری ڈاکو ہلاک۔ سی سی ڈی نے 2 مشکوک موٹر سائیکل سواروں کو روکا۔ ملزمان نے رکنے کی بجائے پولیس پر فائرنگ کر دی۔ پولیس کی جوابی کارروائی میں اشتہاری ڈاکو اظہر ملنگنی مارا گیا۔ پولیس کے مطابق اظہر ملنگنی اپنے ساتھی کی فائرنگ کا نشانہ بنا۔ ملزم کا ساتھی موقع سے فرار ہو گیا۔ فیصل آباد میں ڈمپر نے شہری کی جان لے لی۔ میراوالا بگلا میں غریب حسین اور انصر موٹر سائیکل پر جا رہے تھے۔ تیز رفتار ڈمپر نے دونوں کو کچل ڈالا۔ حادثے میں غریب حسین موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ انصر کو زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ نشاط آباد پولیس نے ڈمپر ڈرائیور کی تلاش شروع کر دی۔ پیٹرولنگ اینڈ ہائی وے اہلکاروں کو ریفریشر کورس کرانے کا حکم۔ ڈی آئی جی پیٹرولنگ کا ریجنل اور ڈسٹرکٹ افسران کو مراسلہ۔ صحت اور ڈیوٹی سے متعلق کورس کروایا جائے گا۔ کورس کے بعد اہلکاروں کا تحریری امتحان بھی لیا جائے گا۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر میں غیر قانونی تعمیرات کا ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ غیر قانونی بلڈنگز کے خلاف کی جانے والی کارروائیوں کا ریکارڈ بھی مانگ لیا گیا۔ صوبے کے بلدیاتی ادارے تفصیلات فراہم کریں گے۔ محکمہ بلدیات پنجاب کا صوبہ بھر کے بلدیاتی اداروں کو مراسلہ۔ ذرائع کے مطابق بلڈنگ افسران نے فیلڈ میں پرائیویٹ افراد متعین کر رکھے ہیں۔ فیصل آباد میں گاڑیوں کے لگژری نمبرز کا منصوبہ ناکام۔ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نے وینٹی نمبر پلیٹ منصوبہ شروع کیا۔ رواں سال کسی شہری نے بھی لگژری نمبر حاصل نہ کیا۔ منصوبہ وینٹی نمبرز کی بھاری مالیت کی وجہ سے کامیاب نہ ہو سکا۔ سابق وفاقی وزیر ہمایوں اختر خان اپنے انتخابی حلقے میں پہنچ گئے۔ NA 97 تاندیا والا میں عمائدین سے ملاقاتیں، کسانوں اور سماجی شخصیات سے بھی ملے۔ ہمایوں اختر فوت شدہ افراد کے گھر بھی پہنچے۔ مرحومین کے اہل خانہ سے تعزیت اور فاتح خوانی بھی کی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے ماہ مقدس کی آمد ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کی زیر صدارت اہم اجلاس۔ تمام سرکاری محکموں کے افسران کی شرکت۔ جلوس روٹس کی صفائی بجلی کی بلا تعطل فراہمی کی ہدایت کر دی۔ نت نئی اور لش پش کرتی گاڑیوں کے شوقین فیصل آبادیوں کے لیے خوشخبری۔ پاک ویلز نے گٹ والا کمرشل ہب میں کار میلہ سجا دیا۔ خوبصورت گاڑیاں شوقین افراد کی توجہ کی مرکز بن گئیں۔ شہریوں کی بڑی تعداد میلے میں امنڈ آئی۔ کوئی گاڑی بیچنے تو خریدنے کا خواہش مند۔ ریجنل سیلز مینیجر فراز آصف نے کہا، پاک ویلز کی جانب سے ہر 3 ماہ بعد میلہ لگتا ہے۔